भट्टी साहब, आज आप जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है उसके हवाले से क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाह, देखें, इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो कहा है इसके बारे में तमाम एविडेंस इकट्ठे कर लिए गए हैं। इनके झूठ का भांडा बहुत जल्द आरिफ हमीद भट्टी फोड़ेगा। मैं जानता हूं अब हकायक लाए तो इसे मसक कर देंगे। इन्होंने अब भी स्पेशल ब्रांच और आईबी के लोग उनके घर के बाहर खड़े किए हैं। अगर इन्होंने मुबैना तौर पर कत्ल नहीं किया तो परसों रात को कौन कौन से अफसर उसके बिनोई के घर गए, उन्हें कौन सी नौकरी की ऑफर की, किस थाने में इसे मारा गया, इसने किसको गुल्लू भट्ट कहा, इसने क्या कहा, तमाम एविडेंस हैं। लेकिन हम जानते हैं जो उस एविडेंस को सामने लाएगा ये उनको भी कत्ल करवा देंगे। इन्हें खून से खेलने की आदत पड़ चुकी है। इमरान खान को कत्ल करने की खातिर ये पूरे मुल्क को कत्ल करना चाह रहे हैं। ये जो एक्सीडेंट कह रहे हैं, एक्सीडेंट 26 निशानात हैं उस बेचारे मासूम जिले शाह पर, 26 निशान है तशद्दुद के, और उसके नाजुक अज़ा पर भी तशद्दुद के निशानात हैं। पहले आप प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं मोहतरम, सोचे वो लाहौर में ही थाना है जिसको लेके जाया गया, जिस पर उसने जब पहला मारा तो उसने कहा और गुल्लू भट्टो किसके कहने पे मुझे मारे, वो क्योंकि थोड़ा सा अल्लाह लोग आदमी था, ये समझे कि खुदा ना खास्ता वो इनसे तिंगड़ा। भाई पुलिस के आगे कौन बोल सकता है? आप आरिफ हमीद भट्टी को भी 10 मिनट में कत्ल करवा सकते हो, और आपने आरिफ हमीद भट्टी और इमरान रियाज का नाम डिस्कस किया 2 मीटिंगों में, तो आप क्या समझते हैं आपको जिले शाह अली हैदर का, अली बिलाल का कत्ल खाली जाएगा? इस तरह प्रेस कॉन्फ्रेंसों की लोगों में पाबंदी लगवाते हो। सिर्फ मेरी एक बात है कि इनसे कहें कि इसी को प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुरान पाक आगे रखें कि जिले शाह के भाई उसके घर कौन कौन से अफसरान गए और उनको क्या क्या धमकियां दी। उसके बाद उनके वालिद ने अपनी दरख्वास्त से खुद हसन नियाजी के साथ जाकर इसको थाने में दी। इन्होंने उसकी जारी रसीद क्यों जारी की? इसमें बहुत सारे हकायक सामने आ चुके हैं, लेकिन अब ये ताकत में है। जब सानिया माल्टन हुआ था उसके भी हुकूमत मदई बन गई थी, इन्हें कोई पूछ नहीं सकता, कत्ल करवाया गया। भट्टी साहब, तो जो आज की भी प्रेस कॉन्फ्रेंस है, आईजी साहब साथ बैठे, वज़ीर आला पंजाब निगरान वज़ीर आला साथ बैठे, और जिस तरह से हकायक सामने रखे गए, आप क्या समझते हैं ये अपना बचाव करने की कोशिश है या फिर वाकई में हकायक जो है वो इस तरह के हो सकते हैं जिस तरह से कहा गया कि डॉक्टर यास्मीन राशिद को भी इससे पहले से इल्म था कि क्या वाकया हुआ, किस तरह से पेश आया, रात को ही उन्हें बता दिया गया था? समझते हैं कि कहीं ना कहीं हकायक हकीकत से करीब है? अगर आप मुनासिब समझे तो थोड़ा सा क्लिप सुना दें तो, क्योंकि मैं इस स्टोरी पे 2 दिन से काम ही करता जा रहा हूँ। जिस गाड़ी में लेके गया उस पुलिस वालों से भी मिल चुका हूँ, लेकिन मुझे पता है मैंने किसी का नाम लिया तो उनकी जिंदगी खतरे में आ जाएगी। भट्टी साहब, आपने ये आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की गुफ्तगू सुनी है प्रेस कॉन्फ्रेंस में, जिस तरह से वो बता रहे हैं कि अली बिलाल को जो है वो जिस गाड़ी में ले जाया गया, ये गाड़ी पीटीआई सेंट्रल पंजाब के रहनुमा राजा शकील की मिल्कियत है। इस हवाले से बताया कि कितने कैमरों की मदद से ट्रेस आउट किया गया है। आप क्या कहते हैं इस हवाले से? गुजारिश है कि गाड़ी में तो कोई ना कोई उस बेचारे की बॉडी लेके गया, वहां वो डेड रिसीव हुआ बिलाल बेचारा, इसमें तो कोई शुबा नहीं। ये बताए कि कौन से थाने में लेके गए कि नहीं गए, पुलिस वैन में वो बैठा कि नहीं बैठा, और अगर बकौल इनके के एक्सीडेंट है, बकौल इनके के जो के फैक्ट्स आ चुके हैं, उन्हें बता दूं कि सिविल लाइंस का एक थाना जहां इस पर तशद्दुद किया गया, तो फिर इमरान खान पे मुकदमा दर्ज क्यों करवाया इन्होंने? उसकी बदई तो खुद पुलिस है, डीएसपी है। इन्हें कहें अधूरा झूठ मत बोलें, हम सब उसके चले गए हैं, और सिर्फ यही नहायत डॉक्टर उस्मान तो क्रेडिबल आदमी है, लेकिन ये लाहौर पुलिस ओन ओथ दे दे कि उसके बेनोई को जिले शाह पे दबाव डाला कि नहीं डाला, उसके वालिद को कौन लेकर गया, कहाँ लेकर गया, और क्या क्या ऑफर की और डराया। तो लिहाजा ये झूठ ठीक है, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस, इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस चलेंगी, इनका झूठ चलेगा, क्योंकि इसमें मास्टर माइंड कोई और है, दफा 144 किसी और ने लगवाई, इनको तो प्रेस कॉन्फ्रेंस का करना क्या? यहाँ तो ये साबित करेंगे जिले शाह का एक्सीडेंट हो रहा है, वो कब बताए? तो फिर मैं बताऊंगा कौन से थाने में था, पुलिस वैन में था। अगर बकौल इनके, जो कि शायद गलत यकीनन है,
تو پھر عمران خان پہ پولیس نے مقدمہ کیوں درج کیا؟ انہیں چاہیے تھا پریس کانفرنس میں یہ بھی جواب دے دیتے۔ سر آپ کا یقیناً انویسٹیگیٹو جرنلزم کے اندر بڑا نام ہے، بٹی صاحب آپ نے کس طرح سے اس جو پریس کانفرنس ہے اس کو مختلف پایا ہے اپنی انویسٹیگیشن میں؟ کیونکہ آپ نے بتایا کہ گزشتہ کئی روز سے آپ اس کی انویسٹیگیشن کر رہے تھے اور حقائق جاننے کی کوشش کر رہے تھے، کہاں تک پہنچ پائے ہیں آپ؟ دیکھیں، جس پولیس وین میں اس کو لے جایا گیا وہاں چلے گیا، جو اس کے ساتھ پولیس والے نے پہلی لاٹھیاں ماری ان سے پوچھ لیا۔ میں کسی بھی صورت میں ان کا نام لینا ان کی زندگی بھی جا سکتی ہے۔ میں نے گزارش کی ہے کہ صرف مجھ سے ان سے ایک سوال کریں کہ یہ کیا اس کے والد کے گھر میں ایک لیڈی پولیس افسر اور ایک لیڈی سرکاری افسر، 3 اور افسر، ایک سابق وزیر گئے، کیوں فورس کیا کہ عمران خان یہ اپنی اپلیکیشن واپس لو؟ ان کے بہت سارے سوالات ہیں سامنے۔ ماڈل ٹاؤن میں بھی انہوں نے یہی کیا تھا، امپورٹڈ حکومت نے خود ہی مدعی بن گئے تھے اور بیچارے جو فوت ہوئے انہیں کہہ دیا تھا کہ ان کی فائرنگ سے وہ اپنی فائرنگ سے خود ہی مارے گئے ہیں۔ تو اب بدقسمتی یہ ہے کہ ان کی حکومت ہے، ان کی بدنیتی ہے کہ والد نے جب پہلے دن مقدمہ دیا، اب میں نے اگر ان کے ایس ایچ او کا نام لے دیا جس تھانے میں ہوا تو یہ راتوں رات اس کو بھی ڈسمس کر دیں گے، لہذا انشاءاللہ صاحب پھر اس کا بھی حال ہم ماڈل ٹاؤن ثانیہ ماڈل ٹاؤن والا ہی دیکھیں، کیونکہ نہ آج تک اس کا فیصلہ ہو سکا ہے نہ ہی اس کا فیصلہ ہو پائے گا، کیونکہ حکومت اس کا خود مدعی بن چکی ہے اور جس طرح سے حقائق سامنے مسخ کر کے لائے جا رہے ہیں، تو پھر اس کا فیصلہ کس طرح سے ہو پائے گا؟ دیکھیں، آپ بالکل ٹھیک فرما رہی ہیں۔ بدقسمتی ہے کہ پاکستان میں اگر مجرم بااثر ہو، طاقتور ہو، حکمرانت میں ہو اور وہ عام آدمی کو خون بہائے تو اس کا کچھ نہیں ہوتا۔ بادی النظر میں تو یہی لگتا ہے کہ ماڈل ٹاؤن والا بھی اسی اور سائیوال والا بھی اس کا ہوگا۔ ماڈل ٹاؤن میں 14 لوگوں کو شہید کیا، 100 لوگوں کو گولیاں ماری، تو آج تک ایک آدمی ریسٹ نہیں ہوا۔ تو لہذا اس میں بھی بدقسمتی یہ ہے کہ حقائق کے برعکس پریس کانفرنس کی گئی۔ اب میں اس میں مزید لوگوں کی زندگیوں کو خطرے میں نہیں ڈالنا چاہتا، یہاں تک کہ جس ٹی وی نے ایک خبر دی، میں آپ کو ایک آخری دے کے بند کرتا ہوں، خبر دی پہلے اس کے بیورو چیف کو ایک فون کے 2 آئے کہ آپ ہمارے دفتر میں آئے، آپ کو کیسے پتا یہ مر گیا؟ تو یار خدا کا خوف کرو، قاتلوں کو پکڑو، خبر دینے والوں کو تو نہ پکڑو۔ بہرحال میں لوگوں کی زندگی خطرے میں نہیں ڈالنا چاہتا، لیکن اس میں تمام فیکٹس آ چکے ہیں۔ کہانی انہوں نے اچھی بنائی ہے لیکن ماں سوائے حقیقت کے سب کچھ بتایا ہے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں، آپ کو ضلع شاہ علی حیدر کا، علی بلال کا قتل خالی جائے گا؟ اس طرح پریس کانفرنسوں کو لوگوں میں پابندی لگواتے ہو۔ صرف میری ایک بات آتا ہے کہ ان سے کہیں کہ اسی پریس کانفرنس میں قرآن پاک آگے رکھیں کہ ضلع شاہ کے بھائی اس کے گھر کون کون سے افسران گئے اور ان کو کیا کیا دھمکیاں دی۔ اس کے بعد ان کے والد نے اپنی درخواست سے خود حسان نیازی کے ساتھ جا کر اس کو تھانے میں دی، انہوں نے اس کی جاری رسید کیوں جاری کی؟